अस्सलाम वालेकुम। देखने और सुनने वाले तमाम नाज़रीन को मोहम्मद हनान शाह की तरफ से नहायत अदब और खुलूस भरा सलाम। वीडियो बनाने का मकसद जो है वो ये है कि जिस तरह कि आपको पता है कि हमारे मुल्क में जो है शुरू से लेकर अब तक जो है जो जलसा कल्चर है वो बहुत ज़्यादा आम है। यहाँ पे मैं एक बात करना चाहता हूँ कि जिस इलाके में भी जलसे होते हैं वहाँ पे एक हजूम जमा होता है। जिस जगह पे जलसा किया जाता है वहाँ पे लोग जमा होते हैं, वहाँ पे जो है गंद होता है। इसके साथ साथ जो है एक जलसे पे जो है वो करोड़ों की हद तक भी जो है वो ख़र्चा होता है। तो यहाँ पे मेरा ये सवाल है कि ये पैसा जो लगता है एक दिन के लिए, अगर वही पैसा जो है वो लोगों की खिदमत के लिए लगे तो क्या खूब हो। हमें जो है जलसा कल्चर को जो है थोड़ा सा तब्दील करना होगा। और अगर बात करें हम तब्दीली की, तो एक तब्दीली का नारा लेकर जो एक सियासी तंजीम जो है वो मैदान में आई थी, एक पार्टी जो मैदान में आई थी वो है तहरीक इंसाफ, जिनका जो है ये एक स्लोगन था, एक मोटिव था कि तब्दीली लाएंगे। वो तब्दीली ला सके या ना ला सके एक अलग टॉपिक है, लेकिन कहने का मतलब ये है कि अभी जब से जो है वो नो कॉन्फिडेंट मोशन हुआ, जिस तरह जो है वो अदम एतमाद की वोटिंग हुई, उसके बाद जो है जिस तरह कि आपको पता है कि मुल्कीर जलसों का ऐलान हो चुका, काफ़ी जगहों पे जलसे हुए। लेकिन उसी के साथ साथ अगर आप ये देखें कि जलसे जो हैं वो जिन जगहों पे होते हैं, तो जलसा गाह जो होती है जब जलसा ख़त्म हो जाता है तो उसके बाद वहाँ पे क्या सूरत हाल होती है, क्या हालात होते हैं। यहाँ पे मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर सच में वो लोग जो जलसे में शामिल होते हैं या वो लोग जो जलसे कराते हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी की हो, नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, PTI हो, JUI हो, कोई भी किसी किस्म की कोई भी तंजीम जो है सियासी या गैर सियासी तंजीमें भी जो जलसे करती हैं, उनको ये चाहिए कि वो जब जलसा ख़त्म हो जाए तो एक अनाउंसमेंट करें कि जो गंद की है, जो जलसगाह की जो हालत की है। क्योंकि देखने में आता है कि ज़्यादातर जलसे जो है वो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में, स्पोर्ट्स के मैदानों में, खेल के मैदानों में जो है वो कंडक्ट किए जाते हैं, या पब्लिक प्लेसेस जिस तरह के पार्क्स वगैरह हो गए, या जो पब्लिक की बैठने की जगह होती है वहाँ पर ये जलसे किए जाते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि जब जलसा ख़त्म हो जाए, जो कंपेयर है, जो निज़ामत कर रहे होते हैं, उनका ये फ़र्ज़ बनता है, या जो लीडरशिप होती है उस जलसे की, उनका ये फ़र्ज़ बनता है कि वो वहाँ पे ये ऐलान करें कि इस जलसगाह की सफाई भी आप लोगों का जो है वो फ़र्ज़ है आप लोगों पे कि जलसा जिस तरह ख़त्म हो जाए तो आप लोग यहाँ पर जो है सफाई मुहिम चलाएं और उस जगह को उसी तरह बना दें जिस तरह वो थी। इसके साथ साथ जो है एक और बात ये करना चाहता हूँ कि जलसे में जो लोग आते हैं, जो ट्रांसपोर्टेशन लेकर आते हैं, जो पैसा देकर आते हैं, जो किरायों में पैसा ख़र्च करते हैं, या जो जलसा कराने वाले होते हैं, जो कंटेनर्स पर, स्टेजेस पर जो वो ख़र्चा करते हैं, तो उस चीज़ को अगर वो सादा रख कर जो है इस मुल्क की फ़लाह व बहबूद के लिए कोई काम करें, जिस तरह की ट्री प्लांटेशन हो गई या सफाई मुहिम हो गई, या इस तरह की और ऐसे इक़दाम उठाएं जिससे जो है जलसों का अगर बाद में फ़ायदा होना है तो वो उसी दिन फ़ायदा हो जाएगा। बात बहुत मुख्तसर सी है, बहुत छोटी सी बात है, लेकिन अगर हम इसको अगर दिमाग से सोचें और इसकी डीप थिंकिंग करें तो हमें ये पता लगेगा इस बात पे कि इस चीज़ का बहुत ही ज़्यादा फ़र्क पड़ सकता है कि जो जलसे कंडक्ट किए जाते हैं उसका जो पैसा है अगर वो गरीब आवाम के काम आए और जलसे को सादा बनाया जाए, लेकिन उसके एवज़ जो है वो किसी बशर को, किसी इंसान को या हमारे मुल्क पाकिस्तान को कोई ना कोई फ़ायदा तो होना चाहिए। ऐसे जलसे कर कर जो तकरीरें हम लोग 20 साल से सुनते आए हैं, जो तकरीरें हमने जब से शऊर संभाला है, मैं हर सियासी बंदे की जब तकरीर सुनता हूँ तो सेम अल्फाज, सेम बात कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, फ़लाने बंदे ने ये गलतियाँ की हैं और हम ये करेंगे। लेकिन जब उनको इक़्तिदार मिलता है तो वही गलतियाँ वो रिपीट करते हैं। फिर अपोजिशन जो होती है वो ये बात करती है कि इन्होंने ये गलतियाँ कर रहे हैं और या ये इतनी लूट मार कर लिया, उन्होंने मुल्क को लूट लिया। तो बातें तो हैं वही सेम चल रही हैं, अमली इक़दाम कोई नहीं उठा रहा। शुरू से जो है हम आवाम को जो है एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए हुए है कि हम जलसों में पागलों की तरह चले जाते हैं, और इन सियासी पार्टीज़ की वजह से जो है भाई से बात नहीं करा, बाप बेटे से बात नहीं करा, तो इतने इख्तलाफात है। तो चाहिए तो ये है कि जो जलसागाह में जब जलसा हो तो जो लीडरशिप है जलसे की, वो पहले एक ऐसा पैगाम दे कि सबसे पहले ये कि जो सियासी शऊर रखने वाले लोग हैं या सियासी बहस करने वाले लोग हैं, तो अपने सियासी नज़रियात एक जगह पर और रिश्तेदारियाँ ताल्लुक़ एक जगह पर। सबसे बढ़कर बात यह है कि हम सिर्फ़ और सिर्फ इस मुल्क पाकिस्तान के रहने वाले हैं, हम इस मुल्क पाकिस्तान के बाशिंदे हैं। तो हम सबका पहले तो जो प्यार है, प्यार की जो बुनियाद है वो यही होनी चाहिए, प्यार और मोहब्बत की बुनियाद, कि हम लोग सब पाकिस्तानी हैं। बाद में ये सियासी तंजीमें और चीज़ें आती हैं। तो अभी जो है इमरान खान साहब जो है
وہ جو ہیں جلسوں پہ جلسے کیے جا رہے ہیں. ابھی جو ہے 17 مئی پہ بھی جو ہے وہ کوہاٹ کے اندر جلسہ ہونے جا رہا ہے اور وہ جلسہ سپورٹس کمپلیکس میں ہونے جا رہا ہے. تو سب سے پہلے تو جو ہے اگر جلسوں کی اتنی ہی ضرورت ہے تو بڑے میدان خالی پڑے ہوئے ہیں, چاہیے تو یہ کہ ہر ڈسٹرکٹ کے اندر پھر ایک جلسہ گاہی بنا دی جائے جو جلسوں کے لیے ڈکلیئرڈ ہو, کہ جس بھی پارٹی, جس بھی تنظیم, جس بھی جو ہے کسی بھی مقصد کے لیے کوئی جلسہ کر رہا ہے تو وہ اس جلسہ گاہ کا انتخاب کرے, نہ کہ کسی سپورٹس کمپلیکس کا, نہ کہ کسی پارک کا, نہ کہ کسی جو ہے ایسی جگہ کا جہاں پر پبلک آتی ہو. اور دوسری چیز یہ کہ جو خرچہ جو ہے وہ اسٹیجز بنانے میں, لائٹننگ میں اور میوزک سسٹم پر کیا جاتا ہے, تو وہی خرچہ جو ہے ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے لگائیں. اگر یہ کانسیپٹس ہمارے حکمرانوں میں آ گیا تو وہ دن دور نہیں جب ہمارا ملک پاکستان سچ میں جو ہے حقیقی معنوں میں جو ہے وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہوگا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو پوسٹرز, پینافلیکس لگائے جاتے ہیں جگہ جگہ کہ جلسہ ہونے جا رہا ہے, اس پہ لاکھوں کا خرچہ ہوتا ہے, تو ان بینرز کی جگہ اگر وہ ایک درخت لگائیں, اس درخت پہ جو ہے اگر اپنا پینافلیکس لگانا چاہتے ہیں تو وہ لگا لیں. تو اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ جلسہ کامیاب ہو یا نہ ہو, لیکن ہمارا جو علاقہ ہے وہ سرسبز و شاداب ہونے لگے گا. جو گرین پاکستان کی جو مشن ہے وہ سچ میں کمپلیٹ ہوگا. تو اگر ہو سکے تو اس پیغام کو جو ہے اپنے بھائی احباب تک پہنچائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ جس بھی تنظیم کو سپورٹ کریں, جس بھی سیاسی تنظیم کو سپورٹ کر رہے ہیں, وہ آپ کا حق ہے, لیکن اس کی وجہ سے کوشش یہ کریں کہ دل میں نفرتیں نہ بڑھیں, دل میں جو ہے وہ اختلافات نہ آئیں, اور کوشش یہ کریں جو پیار اور محبت کی جو پیغام ہے وہ ہر جگہ پر پہنچایا جائے, ہر اسٹیج سے پہنچایا جائے. کیونکہ ہمارا ملک جو ہے وہ کامیاب تبھی ہو سکتا ہے کہ جب ہم لوگ نون لیگ, پی ٹی آئی اور ان سیاسی تنظیموں کے علاوہ ایک پاکستانی ہو کر سوچیں. تو ابھی جو ہے یہ وقت ہے, یہ وقت ایسا وقت ہے کہ ابھی جو ہے ہم لوگوں کو سیاسی تنظیموں کے بجائے ایک پاکستانی بننے کا وقت ہے. یہ کہ ہمیں جو ہے اپنے ملک پاکستان سے محبت ہو, ہمیں اپنے ملک کے بارے میں کچھ سوچنا ہو, کیونکہ سیاسی تنظیموں کی وجہ سے کہیں نہ کہیں جو ہے وہ لوگوں کے درمیان میں اختلافات آ رہے ہیں. ان اختلافات کو ختم کرنے کے لیے ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم جو ہے وہ عملی میدان میں اتریں. آپ جس بھی سیاسی تنظیم کو سپورٹ کر رہے ہیں کرتے رہیں, لیکن اس کی وجہ سے کوشش یہ کریں کہ آپ کا جو مسلمان بھائی ہے اس کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو. آج کل یہ سلوگنز ہم دیکھ رہے ہیں کہ پٹواری, یوتھیا اور مختلف قسم کے اس طرح جو ہے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں. اس قسم کے الفاظ سے جو ہے اجتناب کریں. آپ کا حق ہے کہ آپ جس تنظیم کو سپورٹ کر رہے ہیں, اسی طرح آپ کے بھائی کا بھی حق ہے کہ وہ کس سیاسی تنظیم کو سپورٹ کرتا ہے, کیونکہ ہر شخص کا جو نظریہ ہے وہ دوسرے سے جدا ہوتا ہے. جس کو جو صحیح لگتا ہے وہ کرتا ہے. اگر آپ اس کو کنونس کر سکتے ہیں تو دلائل کی روشنی میں ان کو کنونس کریں. اگر وہ کنونس نہیں ہوتے تو اس کے بعد جو ہے کسی بھی قسم کی لڑائی جھگڑے کی یا ایسی فحش یا اس طرح کی غلیظ لینگویج استعمال کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ اس کے نظریے کی قدر کریں, وہ آپ کے نظریے کی قدر کرے گا, اور ہر شخص جو ہے اپنے حصے کی جو شمع ہے اس کو روشن کرے گا, تو تب جا کر اس ملک پاکستان سے جو یہ تاریکی ہے یہ ختم ہوگی. ہر شخص کو جو ہے اپنے حصے کا کام کرنا ہے. تو یہ ایک چھوٹا سا میسیج ہے. ہو سکتا ہے کہ میں غلط ہوں, لیکن جو میری ادنا سی سوچ ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں جو ہے اپنے ملک کے لیے کچھ کرنا ہے, اپنے معاشرے کے لیے کچھ کرنا ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پیغام پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہے تو اس کو شیئر کریں, اگر پسند نہیں آیا تو نہ آنے کی وجہ جو ہے وہ لازمی کمنٹ کریں. بہت شکریہ. ہمیشہ کی طرح ہمارا پیارا پاکستان زندہ باد.